बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ये इलाह के दिनों का वाक़या है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाला खाने में तशरीफ़ रखते थे, जहाँ खाने पीने का सामान रखा जाता था। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब इलाह की इत्तला मिली तो घबराए हुए हाज़िर खिदमत हुए। क्या देखते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक खुरदरी चारपाई पर लेटे हुए हैं, जो खजूर के पत्तों से बनी हुई है और जिस पर कोई चादर वगैरह नहीं। खजूर के पत्तों के निशान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू मुबारक पर पड़े हुए हैं और जिसमें अतर पारे एक तहमद के सिवा कुछ नहीं। सरहाने एक तकिया है जिसमें खजूर की छाल भरी हुई है। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़जाना को देखा। एक कोने में मुट्ठी भर जौ रखे हुए थे, पाँव मुबारक के नज़दीक दरख्त सलाम के कुछ पत्ते जो दबागत में इस्तेमाल होते हैं पड़े हुए थे, और सारे अक़दस के पास एक खूंटी पर 3 खालें लटक रही थीं। ये देखकर मेरी आँखों से आँसू जारी हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, इब्ने ख़त्ताब क्यों रोते हो? मैंने अर्ज़ किया कि क्यों ना रोऊँ, खजूर के पत्तों से बनी हुई चारपाई के निशान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू मुबारक पर पड़े हुए हैं। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़ज़ाना है, इसमें जो कुछ है वो नज़र आ रहा है। कैसर व कसरा का तो बाग व बहार के मज़े लूटें और अल्लाह के बरगज़िदा रसूल के ख़ज़ाना का ये हाल हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने ख़त्ताब क्या तुम ये पसंद नहीं करते कि आखिरत हमारे लिए हो और दुनिया उनके लिए हो? एक मर्तबा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कतरी मोटे कपड़े का एक जोड़ा बदन मुबारक पर पहने हुए थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा होते तो वो लिबास पसीना मुबारक से बोझल हो जाता। एक यहूदी के यहाँ शाम से कपड़े आए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला ने अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी के हाथ इससे एक जोड़ा कर्ज़ मंगवा लें। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी और को उस यहूदी के पास भेजा तो यहूदी ने कहा, मैं समझा, मतलब ये है कि वो मेरा माल या दाम यूं ही उड़ा लें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनकर फरमाया, उसने झूठ कहा, उसे मालूम है कि मैं सबसे ज़्यादा परहेजगार और सबसे ज़्यादा ईमानत का अदा करने वाला हूँ। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स जिसका नाम जमात था, वो उन लोगों का इलाज करने में महारत रखता था जिन पर आसेब या जिन का साया था। वो मक्का मुकरमा में आया, लोगों ने उसे बताया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजनून है, साहिर है, काहिन है और शायर है, उसका इलाज करो। जमात ने कहा, जब तक मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख ना लूँ इलाज नहीं कर सकता। कुफार उसे हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत अक़दस में ले गए। जमात कहने लगा, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपका इलाज करूं, शायद अल्लाह ताला आपको शिफा अता फरमा दे। हज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए, हम उसकी हम्द बयान करते हैं और उसी से मदद मांगते हैं। जिसको अल्लाह हिदायत दे उसे कोई गुमराह करने वाला नहीं, जिसको वो गुमराह रखे उसे हिदायत देने वाला कोई नहीं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं, और बेशक मोहम्मद उसके बंदे और रसूल हैं। जमात ने ये कलाम सुना तो कहने लगा, दोबारा कही। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर ये अल्फाज पढ़े। जमात ने कहा, फिर फरमाइए। आपने तीसरी मर्तबा दोहराए। जमात कहने लगा, मैंने कायनों की बातें सुनी हैं, शायरों की चालें देखी हैं, शायरों के शेर सुने हैं, लेकिन ऐसी हिकमत वाली बातें कभी नहीं सुनी। या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपना दस्त मुबारक बढ़ाइए, मैं आपके दस्त मुबारक पर बैयत करना चाहता हूँ। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्त अतर उसे पकड़ा दिया। ज़मान ने इस्लाम कबूल कर लिया, बैत की और फिर अपनी कौम की तरफ से भी बैत की। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि जब वाली सूरत नाज़िल हुई तो अबू लाहब की बीवी हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई। उस वक्त हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास बैठे हुए थे। उस औरत को देखते ही कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बदज़बान औरत है, मुझे डर है कि आपको देखकर बकवास ना करे और आप वसल्लम का दिल आज़ारदा ना हो। हज़ूर सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये मुझे नहीं देख सकेगी। वो नज़दीक आई और कहने लगी, या अबू बकर, आपके दोस्त ने मेरी हजू कही। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, नहीं नहीं, वो तो किसी को हजू नहीं करते। वो कहने लगी, तुम सच कहते हो, और वापस चली गई। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप उसे नज़र नहीं आए? आपने फरमाया, एक फरिश्ता मेरे इर्द गिर्द पर फैलाए खड़ा रहा। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, और यही रिवायत हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी है कि एक मरतबा हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा थे। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम भी मौजूद थे, मुहाजिर भी थे और अंसार भी थे।
بنی سلیم کے قبیلہ سے ایک اعرابی آیا جس کا نام سعد یا سعید معاذ تھا۔ اس نے 100 مسمار یعنی گو اٹھا رکھی تھی اور اپنی آستین میں چھپائی ہوئی تھی۔ آتے ہی حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہنے لگا، مجھے خدا کی قسم آج تک کسی ماں نے آپ سے زیادہ جھوٹ پیدا نہیں کیا اور میں نے آپ سے زیادہ دشمن اور کوئی نہیں پایا۔ اگر میرا بادشاہ تھا تو میں تلوار کے ایک وار سے آپ کا سر قلم کر دیتا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سے رہا نہ گیا، اٹھے اور چاہ کے اسے پکڑ کر ختم کر دیں، لیکن حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نرمی کرو اے عمر، صبر کرو، یہ پیغمبروں کی نشانی ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عرابی کو مخاطب فرمایا، اللہ کی قسم میں اس آسمان کے نیچے امین ہوں اور آسمانوں پر فرشتے بھی میری تعریف کرتے ہیں، میں زمین پر امین ہوں اور زمین والے بھی میری تعریف کرتے ہیں۔ اے عرابی، میری مجلس پاک میں اچھی بات کہو اور میرے بارے میں اچھے کلمات کہو۔ عرابی کہنے لگا، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے لات و عزا کی قسم ہے، میں اس وقت تک ایمان نہ لاؤں گا جب تک یہ سوسمار آپ کی رسالت کی گواہی نہیں دے دیتی۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سوسمار کو مخاطب کر کے فرمایا کہ تم بتاؤ کہ میں کون ہوں اور تیرا رب کون ہے؟ سوسمار نے کہا، میرا اللہ زمین و آسمان کو بنانے والا ہے، تری اور خشکی پر اس کی بادشاہی ہے۔ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بن عبداللہ ہیں، آپ اللہ کے رسول اور خاتم النبیین ہیں، پیغمبروں کے رہنما اور پیشوا ہیں، متقیوں کے امام اور امت کے قائد ہیں۔ جو آپ پر ایمان لائے گا نجات پائے گا، آپ کی اتباع کرنے والا اللہ کا محبوب ہوگا، جس نے آپ کی نافرمانی کی وہ ہمیشہ خسارے میں رہے گا اور دوزخ اور دروغ گو ہوگا۔ عرابی سوسمار کی یہ بات سن کر بڑا خوش ہوا اور خوشی خوشی واپس جانے لگا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، کیا تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ مذاق کرتے ہو؟ وہ کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں مذاق نہیں کرتا، حقیقت یہ ہے کہ جب میں آپ وسلم کے پاس آیا تو ساری زمین پر مجھے آپ جیسا کوئی دشمن دکھائی نہیں دیتا تھا، مگر اب مجھے ساری زمین پر آپ جیسا محبت کرنے والا نظر نہیں آتا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اسلام قبول کر لو۔ وہ کہنے لگا، اب مجھے کسی معجزے کی ضرورت نہیں، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور وہی گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام عرابی کے اسلام لانے پر بے انتہا خوش ہوئے، اپنی جگہ سے اٹھے، اس کے ہاتھ پر 3 بار اپنا دست مبارک رکھا اور ارشاد فرمایا، اے عرابی، تم آئے تھے تو کافر تھے، اب واپس جا رہے ہو تو ایمان کی دولت لے کر جا رہے ہو۔ پھر ارشاد فرمایا، کیا تمہارے پاس دنیا کی دولت ہے؟ عرابی کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اللہ کی قسم ہے کہ بنی سلیم میں سے مجھ سے کوئی شخص بھی غریب تر نہیں ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام سے فرمایا، آج کون اس عرابی کو ایک اونٹنی دے گا؟ میں ضامن ہوں کہ اس شخص کو قیامت کے دن میں اونٹنی دوں گا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ جلدی سے اٹھے اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو، میرے پاس 10 ماہ کی سرخ اونٹنی ہے، یہ اشعث بن قیس نے مجھے غزوہ تبوک کے موقع پر تحفہ دی تھی، اگر آپ حکم فرمائے تو عرابی کو دے دوں۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اے ابن عوف، تم نے اپنی اونٹنی کی تعریف کی ہے، میں بھی اس اونٹنی کی تعریف کرتا ہوں جو میرے پاس ہے۔ ارشاد فرمایا، میری اونٹنی سرخ موتی سے بنی ہے، اس کی گردن سرخ یاقوت کی ہے، اس کے کان زمرد کے ہوں گے، ہاتھ پاؤں جواہرات سے مزین ہوں گے، اس پر کپڑے ریشم اور کم خواب کے ہوں گے۔ اے ابن عوف، تم اس اونٹنی پر چڑھ کر خراما خراما میرے حوض کے پاس آؤ گے۔ اس کے بعد عرابی سے فرمایا، اے عرابی، اس خوبصورت اونٹنی پر بیٹھ جاؤ جو کہ عبد الرحمن بن عوف لے کر آئے ہیں۔ عرابی بیٹھا تو وہ خوشی سے پھولا نہ سماتا تھا۔ آپ نے فرمایا، اے عرابی، ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک نماز نہ ہو، اور نماز اس وقت تک مکمل نہیں ہوتی جب تک قرأت قرآن نہ کی جائے۔ پھر فرمایا، تم قرآن پاک کی چند صورتیں یاد کر لو تاکہ تمہارا دین درست ہو جائے۔ عرابی نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے یاد کرائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قرآن پاک کی چند صورتیں یاد کرا دیں۔ عرابی ان سب صورتوں کو یاد کرتا گیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کتنا پاکیزہ کلام ہے جو آپ مجھے سکھا رہے ہیں، کتنا اچھا دین ہے جو آپ مجھے سکھا رہے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، تم شکر ادا کیا کرو، اللہ تعالیٰ شکر کرنے والوں کو دوست رکھتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے وہ سوسمار مانگا تاکہ اسے پالوں اور کچھ چیز کھلاؤں، مگر اس دن کے بعد اس نے کوئی بات بھی نہ کی۔ اللہ اکبر۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔